बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज फिर नैब के अंदर अदालत में एक कार्रवाई का सामना किया उस झूठे रेफरेंस पे जो इमरान न्याजी साहब ने नारोवाल स्पोर्ट सिटी का बनाया हुआ है। कल इमरान खान ने कौम के सामने रोना रोया है और पाकिस्तान के अदालती निज़ाम पे हमला किया है। इमरान न्याजी साहब फरमाते हैं कि वो अपना एजेंडा पूरा नहीं कर सकते क्योंकि पाकिस्तान की अदलिया उनके साथ ताउन नहीं कर रही। मैं ये समझने से कासिर हूँ कि इमरान न्याजी साहब किस किस्म का ताउन अदालत से मांग रहे हैं। मेरा ख्याल है कि इमरान न्याजी साहब को ऐसा ताउन चाहिए कि पाकिस्तान की अदलिया उनके तमाम अलिफ लैला की कहानियों पर जो वो इत्तेसाब के नाम पर लिख कर बेचते हैं, अंगूठा लगा के मोहर शब्द करके उनके मुखालफिन को जेलों में भर दे। ये वो अदालती निज़ाम है जो इमरान न्याजी साहब चाहते हैं। इमरान न्याजी साहब ने 3 साल हो गए हैं, आज तक कोई एक ठोस करप्शन का रेफरेंस कौम के सामने नहीं पेश किया। मैं फिर मुतालबा करता हूँ कि हमारे खिलाफ जो नैब के मुकदमात चल रहे हैं उनकी मीडिया के ज़रिए बराह रास्त कवरेज की जाए। मीडिया पे कौम को दिखाया जाए कि किस तरह के झूठे भोंडे और लग़्व मुकदमात बना के ये अपोजिशन की किरदार कुशी कर रहे हैं, ताकि कौम को पता चले कि इमरान न्याजी के पास सवाए अलिफ लैला की कहानियों के और कुछ नहीं है। 3 साल हो गए हैं, इन्हीं कहानियों में मुल्क का वक्त बर्बाद कर दिया है, मईशत बर्बाद कर दी है, खारजा पॉलिसी बर्बाद कर दी है, दाखिली अमन और इस्तेहकाम तबाह कर दिया है। आज पाकिस्तान को, इसकी रियासत को शदीद ख़तरात से दोचार कर दिया है। बैनुल अक़वामी रिपोर्टें इस बात की निशानदही कर रही हैं, जिस बात का हमने बहुत शुरू में कौम के सामने मुकदमा पेश किया था कि इमरान न्याजी ने जो डिवैल्यूएशन की है, जो पॉलिसी रेट दुगना किया है, ये पाकिस्तान की मईशत को तबाह कर देगा और हमें डेट ट्रैप में धंसा देगा। आज बैनुल अक़वामी इदारों की रिपोर्टें उस ख़दशे की तस्दीक कर रही हैं और वो कह रही हैं कि पाकिस्तान इज़ ट्रैप, पाकिस्तान कर्ज़ों के जाल में धंस गया है इन 3 सालों के अंदर। मुस्लिम लीग नून ने जो 3 सालों में नहीं बल्कि 5 सालों में कर्ज़े लिए, हमारे 5 सालों के कर्ज़े पैदावारी नौयत के थे। उनसे 11,000 मेगावाट के मंसूबे लगे, 2,000 किलोमीटर मोटरवेज़ बनी, सी पैक के मंसूबे बने, मुल्क की तरक्की हुई। लेकिन हमारे 5 साल के 10,000 अरब के कर्ज़े से ज़्यादा इमरान न्याजी ने 2-2.25 साल के अंदर कर्ज़ा लिया, लेकिन वो सारे का सारा कर्ज़ा खसारा पूरा करने की नज़र कर दिया, खसारे में फूंक दिया, झोंक दिया। लिहाजा ये अब 11,000 अरब से ज़्यादा का कर्ज़ा जो इमरान न्याजी साहब ने लिया है, ये गैर पैदावारी कर्ज़ा है, नॉन प्रोडक्टिव लोन्स हैं, क्योंकि ये खसारे को पूरा करने के लिए लिए गए हैं और ये पाकिस्तानी कौम और मईशत के गले का तोक है। इस कर्ज़े के ज़रिए हमारे लैंडर्स हमें ब्लैकमेल कर सकते हैं और हम कौमी मुफादात के ऊपर वल्नरेबल हो गए हैं। हमारी खुद मुख्तारी दाव पे लग चुकी है और जो इमरान न्याजी साहब ने कर्ज़ों का बोझ लादा है, अब
یہ لاغر معیشت جو عمران نیازی نے تباہ کر دی ہے، ان قرضوں کی ادائیگی نہیں کر سکتی۔ یہ وہ ٹریپ تھا جو پاکستان کے دشمنوں نے لگایا تھا۔ 5.8% کی ترقی سے ہمیں منفی ترقی میں پھینکا، ہمیں قرضوں کے اندر دھنسایا، اور اب ہم اپنے قومی اداروں کی خود مختاری پیش کر رہے ہیں کہ جناب اسٹیٹ بینک کا نظام آپ چلائیں، اپنے وائس رائے کے ذریعے چلائیں، ہمارے مزدوروں کے، کسانوں کے، غریبوں کے قسمت کے فیصلے اب IMF کے بابو کریں گے۔ وہ پاکستان کی قومی اسمبلی یا پارلیمنٹ ان کے فیصلے نہیں کر سکے گی۔ اس قسم کی پاکستان کی خود مختاری کو داؤ پہ لگا دیا گیا ہے۔ سی پیک جو ہمارے لیے گیم چینجر تھا، اس کو تباہ کر دیا گیا ہے۔ آج وزیر منصوبہ بندی کہتے ہیں کہ سی پیک کامیابی سے چل رہا ہے۔ میں ان سے سوال کرنا چاہتا ہوں، وہ کون سا نیا ایک منصوبہ ہے جو ہم 2018 میں چھوڑ کے گئے تھے، اس کے بعد آپ نے شروع کیا ہے؟ ہمارے جو شروع کیے گئے منصوبے ہیں وہ آپ ابھی تک مکمل نہیں کر سکے۔ ویسٹرن روٹ جو ڈیرہ اسماعیل خان سے ہاکلہ تک موٹر وے پروجیکٹ ہے، مغربی روٹ کا پروجیکٹ ہے، اسے 2018 دسمبر میں مکمل ہونا تھا۔ کیا کسی کے پاس کوئی جواب ہے کہ وہ 2021 میں بھی مکمل نہیں ہو سکا؟ نیشنل ہائی وے اتھارٹی کے لیے جس کو ہم نے 400 ارب کا بجٹ دیا تھا، آپ نے اس کا بجٹ گھٹا کے 100 ارب کر دیا، اور 8 مہینے گزر چکے ہیں۔ اس 100 ارب میں سے بھی آپ نے صرف 50 ارب روپے ریلیز کیے ہیں۔ میڈیا میں رپورٹیں آ رہی ہیں کہ کانٹریکٹرز منصوبے بند کر چکے ہیں، انہوں نے کام کرنا بند کر دیا ہے۔ عمران نیازی کی نالائکی سے پاکستان کا PSDP پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام، اس پر جو کاسٹ اوور رن ہے اس کا 1000 ارب سے زیادہ نقصان ہو چکا ہے۔ کل کو جو حکومت آئے گی، ان ادھورے منصوبوں کو مکمل کرنے کے لیے 1000 ارب سے زیادہ اسے فالتو لاگت لگانی پڑے گی۔ کون ذمہ دار ہے اس نالائکی کا، اس ناکامی کا، اس اناڑی پنے کا، جس کی قیمت پاکستانی قوم مستقبل میں ادا کرے گی؟ آج 3 سال گزر گئے ہیں، عمران نیازی کو وزیر خزانہ نہیں مل رہا ہے۔ یہ وہ شخص ہے جو قوم کو کہتا تھا میں 200 ڈریم ٹیم لے کر آ رہا ہوں، قوم دیکھے گی میرے نمونے۔ یہ نمونے ہیں، کوئی مشرف کا وزیر ہے، کوئی پیپلز پارٹی کا وزیر ہے، کوئی 2 دفعہ کا لوٹا ہے، کوئی 4 نمبر کا لوٹا ہے، کوئی 10 نمبر کا لوٹا ہے۔ یہ ڈریم ٹیم ہے، اس سے پاکستان کی قسمت بدلنی ہے آپ نے۔ آج جو حکومت 3 سال گزرنے کے باوجود بھی